हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन सबसे वजनी जो चीज होगी वो अखलाके हसना होगा। आप लोगों से बोलते कैसे हैं, गुफ्तगू कैसे करते हैं, आप लोगों से प्यार से, मोहब्बत से, हुजूर की सीरत पे अमल कैसे करते हैं, ये कुरान और हदीस से हमें हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अखलाक का एक पहलू नजर आ रहा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अच्छा अल्लामा साहब, मुझे ये आप बताइएगा कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का काफिरों के साथ, दुश्मनों के साथ ये क्या रवैया आप इख्तियार फरमाते हैं? माशाल्लाह, बड़ा अच्छा आपने सवाल किया है। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, देखिए ये एक उसूल है, बंदा अपनों से अच्छा रवैया इख्तियार कर लेता है, लेकिन जो गाली दे बंदा उससे रवैया अच्छा इख्तियार नहीं करता, जो पत्थर लगाए उससे बंदा अच्छा रवैया इख्तियार नहीं करता। लेकिन हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये एक अखलाके हसना था और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ये एक सिफत थी कि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो पत्थर लगाता हुजूर उसे भी दुआ देते थे, गालियां सुन के जो दुआएं देते थे। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये अखलाक था। फतह मक्का के मौका पर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब आप फाते बन के तशरीफ लाए तो बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े कुफारे मक्का आज ये सोच रहे हैं कि हमें हुजूर हमसे बदला लेंगे, तो क्योंकि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास पावर थी, ताकत थी, तो हमसे बदला लेंगे। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सारे लोगों को जमा किया, कहा बताओ आज अल्लाह का नबी तुमसे क्या मामला करने वाला है। तो सब ने कहा, तो उन्हें भी पता था कि हुजूर रहीम है, करीम है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस कदर अखलाके हसना के पैकर हैं। तो उन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप आली नस्ब वाले हैं और रहीम हैं, जो आपको पत्थर लगाए आप उसे भी दुआ देते हैं। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ला तसरीबा अलैकुमुल यौम, जाओ आज चले जाओ, आज मोहम्मद तुझे कुछ नहीं कहता। तो ताइफ के बाजारों में जब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर पत्थर बरसाए गए, कभी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे माज़अल्लाह गंदी ओजरी रखी जाती है, कभी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे माज़अल्लाह आपके रस्ते में कांटे बिछा दिए जाते हैं। तो ताइफ के बाजारों में जब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पत्थर बरसाए गए तो हजरत जिब्रील हाजिर होते हैं, अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका सिर्फ एक मर्तबा कह दें, सिर्फ एक मर्तबा फरमा दें कि ये ताइफ वालों को नेस्तो नबूद कर दूं, मैं दो पहाड़ों को मिलाऊंगा तो ताइफ की वादी नेस्तो नबूद हो जाएगी। अल्लाहु अकबर कबीरा। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वो जुमले रकम किए हुए हैं। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिब्रील, मैं कायनात में बद्दुआ करने के लिए नहीं, मैं तो रहमत बन के आया हूं। अगर मैं लोगों के साथ ऐसा रवैया इख्तियार करूंगा तो बताओ कौन है जो इन लोगों को दुआएं देगा। मैं मोहम्मद ही तो हूं जो कायनात को दुआ देने के लिए आया। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कुफार के साथ, दुश्मनों के साथ ऐसा प्यारा रवैया था कि वो लोग आपके अखलाक से मुतासिर होके वो भी पढ़ने पे मजबूर हो जाते, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक दफा हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मजलिस में एक औरत आई जिसके सर पे दुपट्टा नहीं था। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसके सर पे दुपट्टा दिया। जनाबे सैयदना उमर फारूक, जो मुरादे मुस्तफ़ा भी हैं और मुरीदे मुस्तफ़ा भी हैं, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका ये काफिर की बेटी है। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, उमर अगरचे काफिर की बेटी है लेकिन बेटी तो है ना। तो हुजूर का अखलाक ऐसा था, हुजूर का प्यार ऐसा था, ये अल्लाह ने महबूब को अता किया था कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम काफिरों को करीब करने के लिए उन्हें इस अंदाज से तबलीग करते थे, अखलाके हसना का मुजाहिरा करते थे कि वो लोग खिंचे आपकी तरफ चले आते थे और वो भी मुसलमान होके और हुजूर के गुलाम बन जाया करते थे। माशाल्लाह। अच्छा अल्लामा साहब, मुझे ये बताइएगा कि सरकार का जो अखलाके हसना माशाल्लाह आपने हमें इरशाद फरमाया है, अच्छा मुझे ये बताएं कि हमें इसमें क्या किरदार अदा करना चाहिए? ये बड़ी अच्छी बात है जी, हमें क्या किरदार अदा करना चाहिए। हुजूर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर इरशाद फरमाया, लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, फरमाया कि जो महबूब की जिंदगी है ये तुम्हारे लिए मशअले राह है, तुमने इसको देख के चलना है पूरी की पूरी जिंदगी। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अखलाक का मौजू छिड़ा है तो फिर हुजूर के अखलाक के हवाले से गुफ्तगू करते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अखलाक को देख के हमें यह करना चाहिए, अगर हमें कोई गाली भी दे दे, पत्थर भी लगा दे, बुरा भला भी कह दे, हुजूर का अखलाक ये है
کہ آپ اپنے دشمنوں کو معاف کر دیا کرتے تھے. حضور کا اخلاق یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں اگر کوئی کافر بھی آیا ہے اس نے آ کے زبان درازی بھی کی ہے، حتیٰ کہ یہاں تک آتا ہے کہ ایک شخص نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے گردن مبارک میں کپڑا ڈال کے اسے گسیٹا، حتیٰ کہ تاریخ کی کتب میں آتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے گردن مبارک پہ نشان لگ جاتا ہے. تو صحابہ جو ہے وہ غصے میں آ جاتے ہیں. صحابہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ ہمیں حکم دیں، ہم اس کا سر تن سے جدا کر دیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اگر میں ہی سر تن سے جدا کرنا شروع کر دوں گا کون ہے جو ان لوگوں کو دعائیں دے گا. آج ہمیں کردار یہ ادا کرنا چاہیے کہ ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق حسنہ پہ عمل کرتے ہوئے کوئی ہمیں برا بلا کہہ بھی دے، ہمیں پیار سے ملنا چاہیے، ہمیں اخلاق سے ملنا چاہیے، ہمیں کردار کا مظاہرہ کرنا چاہیے. جب ہم کردار کا مظاہرہ کریں گے، یہ ایک مجرب نسخہ ہے، جب ہم کسی سے پیار سے گفتگو کرتے ہیں، اخلاق سے بولتے ہیں، کتنا بھی سخت دل ہو تو وہ ایک دن ضرور نرم ہو جاتا ہے. یہ حضور کا اخلاق ہے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں سکھلایا ہے، اور ہمیں حضور کے اخلاق پہ عمل کرنا چاہیے. اور جو ہمیں پتھر لگائے اس کو دعا دیں، جو ہمیں برا بلا کہے ہم اس کو دعا دیں، جو ہمیں گالی نکالے ہم اسے محبت دیں. میرے شیخ کامل حضور سیدی ضیاء الامت حضرت جسٹس پیر محمد کرم شاہ الازہری نور اللہ مرقدہ، بڑا خوبصورت جملہ آپ نے اپنی مایا ناز تفسیر ضیاء القرآن میں لکھا ہے. بڑا خوبصورت جملہ آپ اس آیت کے تحت لکھتے ہیں کہ ویسے تو یہ ایک اصول ہے، اللہ نے محبوب کو جس منصب پہ فائز کیا ہے وہ ہے منصب نبوت. سبحان اللہ. جس منصب پہ فائز اللہ نے فرمایا محبوب یہ ایک اچھی بات ہے، جو بندہ گالی دے اسے آپ جو ہے وہ خاموشی سے پیش آئیں، یہ اچھی بات ہے. لیکن آپ کا جو منصب نبوت ہے وہ اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ کوئی آپ کو گالی دے آپ خاموش نہ رہیں، بلکہ گالی دے آپ اس کو محبت عطا کریں، آپ اس کو پیار دیں. جب آپ اس کو پیار دیں گے تو بڑے بڑے لوگ، بڑے بڑے کفار مکہ، روسائے مکہ جب آپ کی بارگاہ میں آئیں گے وہ آپ کے اخلاق سے متاثر ہو کے وہ حلقہ بگوش اسلام ہو جائیں گے، اور جب وہ اسلام کے دامن سے لپٹ جائیں گے پھر انہیں پتہ چل جائے گا. اسی لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن اگر میزان عمل میں سب سے وزنی چیز ہوگی وہ صرف اخلاق حسنہ کی دولت. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت شکریہ علامہ صاحب. ناظرین کرام آپ دیکھ رہے ہیں کہ علامہ صاحب نے ماشاءاللہ بہت اچھی گفتگو ہم سے کی ہے، اور جیسے شروع میں علامہ صاحب نے بتایا ہے کہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کسی نے پوچھا کہ سرکار کا اخلاق کیسا ہے، کیا ہے اخلاق، تو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہے کہ کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا، سارے کا سارا قرآن ہی سرکار کے اخلاق میں ہے. اس شعر کے ساتھ مجھے اجازت دیجئے. جل رہا ہوں محمد کی دہلیز پر، دل کو تاکہ حرم کی ضرورت نہیں. جل رہا ہوں محمد کی دہلیز پر، دل کو تاکہ حرم کی ضرورت نہیں. میرے آقا کے مجھ پر ہیں اتنے کرم، اب کسی کے کرم کی ضرورت نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.